इंसान की दिन में मैग्नीशियम की रिक्वायरमेंट 400 मिलीग्राम मर्द में है और 350 मिलीग्राम औरत में है। ये सारी की सारी रहती है, 20 ग्राम जिस्म में स्टोर हो जाती है और अगर एक्सेस हो जाए, ज्यादा हो जाए तो पेशाब के जरिए निकल जाती है। याद रहे, ये मैग्नीशियम, जिंक, कैल्शियम, these are not only nutritional buzzwords but these are important for human life to build and maintain। याद रखिए, सिर्फ बातें ही नहीं है सोशल मीडिया पर जो हो रही है, बल्कि ये तीनों चीजें इंतहाई अहम तरीन है जो इंसानी सेहत को चला रही हैं, इंसानी जिस्म को बना रही हैं, मेंटेन कर रही हैं। अगर आपके हाथ पांव में क्रैम्प्स पड़ जाते हैं, जिसको कड़ल भी कहते हैं, और खिंचाव के साथ दर्द होना शुरू हो जाती है, याद रखिए ये इस बात की निशानी है कि आपके जिस्म में कैल्शियम और मैग्नीशियम की कमी है और ये स्पैज्म उसी वजह से आ रहा है। अगर आप 8 घंटे की मुसलसल नींद के बावजूद मुसलसल थके थके रहते हैं, गिरे गिरे रहते हैं, तो याद रखिए ये निशानी है आप में मैग्नीशियम की और जिंक की कमी है, क्योंकि यही दो चीजें हैं जो एनर्जी प्रोडक्शन में एंजाइम्स को सपोर्ट करती हैं और ये कम है तभी आप गिरे गिरे हैं। अगर आपके नाखूनों पे सफेद निशान आ जाते हैं तो इसका मतलब आप में जिंक की कमी है, या तो आप जिंक सही ले नहीं रहे और अगर ले रहे हैं तो पूरी तरीके से जिस्म में एब्जॉर्ब नहीं हो रही। नींद नहीं आ रही, याद रखिए नींद का हार्मोन है मेलाटोनिन, इसका मतलब वो सही तरह से नहीं निकल रहा और नर्वस सिस्टम स्टेबलाइज नहीं है। मैग्नीशियम की कमी है, निशानी इस बात की है, मैग्नीशियम को पूरा कर लें, मेलाटोनिन भी सही हो जाएगा और नर्वस सिस्टम जो नींद वाला है वो भी प्रॉपर फंक्शन करने लगेगा। जख्म सही तरह ठीक नहीं हो रहे, जिस्म में जिंक की कमी है। ब्रिटल नेल्स एंड हेयर, आपके नाखून और बाल टूट रहे हैं बहुत ज्यादा, याद रखिए इस बात की अलामत हो सकती है कि आप में कैल्शियम की और जिंक की कमी है। फीलिंग लो, एजी एंड इजीली इरिटेबल, आप गिरे गिरे से हैं और जरा सी बात पे गुस्सा आता है, मूड पे कंट्रोल नहीं है, ये इस बात की निशानी है कि आपके जिस्म में मैग्नीशियम कम है। सर में दर्द है, आधे सर में दर्द है, मिग्रेन है, ये भी मैग्नीशियम में कमी की निशानी हो सकती है। पिन एंड नीडल्स इन योर फिंगर्स एंड लेग, आपके पांव में और हाथ में सुइयां बहुत चुभती हैं, ये कैल्शियम की कमी की निशानी हो सकती है। हड्डियों के जोड़ों में दर्द है, ये भी कैल्शियम और मैग्नीशियम में कमी की निशानी हो सकती है। आपका नर्वस सिस्टम हाइपर एक्टिव हो गया, यानी जो आवाजें आती हैं और जो रोशनी आती है ये उसको ज्यादा फील करता है, बल्कि हर चीज को हाई कर देता है, बड़ा कर देता है, ये भी मैग्नीशियम की कमी की बड़ी निशानी। नजला, जुकाम और दीगर इंफेक्शंस आपको ज्यादा हो रहे हैं, इसका मतलब आपकी पावर ऑफ इम्यूनिटी यानी कुव्वत मुदाफियत कंप्रोमाइज हो रही है और जिंक की मिकदार पूरी कर लेंगे तो ये ठीक हो जाएगा। बहरहाल हाइपोमैग्नीसीमिया यानी मैग्नीशियम कमी की और भी निशानियां हैं, जिसमें एक हाई ब्लड प्रेशर, ये भी मैग्नीशियम में कमी की वजह से हो जाता है। इसके अलावा ऑस्टियोपोरोसिस यानी हड्डियों का भुरभुरा होना, एज्मा सांस की बीमारी और हार्ट इरिथमिया यानी दिल की धड़कन में बेरब्तगी, ये भी मैग्नीशियम में कमी की वजह से हो सकते हैं। तो बहरहाल आप जितने ज्यादा स्ट्रेस में हैं, समझ लें उतनी ही मैग्नीशियम की आप में कमी है। और स्ट्रेस से मेरी मुराद कॉर्टिसोल, एड्रेनालिन और फाइट एंड फ्लाइट मोड है। ये दो हार्मोन्स है कॉर्टिसोल और एड्रेनालिन जो जिस्म में मौजूद होते हैं और बहुत अहम है। अगर कॉर्टिसोल ज्यादा हो जाए तो नंबर 1 एंजाइटी, डिप्रेशन की प्रॉब्लम हो जाती है, मेमोरी की प्रॉब्लम हो जाती है, ब्रेन फॉगी हो जाता है, दिमाग में धुंध सी छाई रहती है, वीकेंड इम्यून सिस्टम, कॉर्टिसोल की ज्यादती आपके अंदर कुव्वत मुदाफियत को कम कर देती है, आपकी जिस्म की अपनी आर्मी है जो कम हो जाती है, प्री डायबिटिक हो जाते हैं आप, यानी आपके अंदर शुगर की अलामात आ जाती हैं और वेट गेन होना शुरू हो जाता है। और फ्लाइट और फाइट मोड का मतलब है कि आप थ्रेट में हैं, आप या तो लड़ना चाहते हैं या भागना चाहते हैं। ऐसे वक्त में सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिव हो जाता है, तेज हो जाता है सारा कुछ, हार्ट बीट तेज हो गई, ब्लड फ्लो तेज हो गया, और ये इस हालत को कंट्रोल करने के लिए मैग्नीशियम बहुत इंपॉर्टेंट है। मैग्नीशियम आपको रिलैक्स करता है, मूड को स्टेबलाइज करता है, मूड को स्लो करके आपको नींद की तरफ ले जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आपके जिस्म में मैग्नीशियम कम क्यों है। नंबर 1, आप या तो मैग्नीशियम ले नहीं रहे सही तरीके से और आपकी डाइट में मैग्नीशियम नहीं है, और अगर आप मैग्नीशियम ले रहे हैं फिर भी कम है तो हो सकता है आपके बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं हो रहा। इसके अलावा शराब जो सख्त हराम है, इसके पीने वाले के जिस्म में भी मैग्नीशियम कम हो जाती है। और इसके साथ साथ कई दवाइयां ऐसी हैं जिन दवाइयों को अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो जिस्म में मैग्नीशियम कम हो जाती है। और एक वजह अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड भी है, यूपीएफ। अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड से मुराद ये है वो जिनके पीछे लंबी इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट लगी होती है, जनाब ये कुछ इसके अंदर शामिल है। ऐसे खाने जिनमें केमिकल बहुत ज्यादा डाले जाते हैं और फिर फूड एडिटिव्स होते हैं, यानी इसमें प्रिजर्वेटिव भी है, फ्लेवरिंग भी है, कलरिंग भी है, बड़े खुशनुमा रंग होंगे इसके, बड़े फ्लेवर होंगे, लेकिन ये निरा केमिकल होगा और इसको इस्तेमाल करने वाला
نہ صرف اس کی میگنیزیم کم ہوتی ہے بلکہ بہت سی اور بیماریوں کی بھی یہ وجہ بن جاتے ہیں. اور یہ ایسے کھانے بہت سے پروسیس کے ساتھ بنے ہوتے ہیں جس میں فرائنگ، مولڈنگ، ہائیڈروجنیشن وغیرہ شامل ہیں. سو میگنیزیم پلیز اے وائٹل رول ان ہیومن ہیلتھ. انسان کی زندگی میں میگنیزیم کا بہت بڑا رول ہے. اگر یہ کم ہو جائے تو دل کی بیماریاں ہو سکتی ہیں، ڈپریشن ہو سکتا ہے اور موڈ سٹیبلائز نہیں رہتا، بہت سی اور بیماریاں بھی ہو سکتی ہیں. اس کمی کو خوراک سے پورا کریں، اور اگر خوراک سے پورا نہیں ہو رہا اور حالات خراب ہوتے چلے جا رہے ہیں تو آپ ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ اور بھی کچھ لے سکتے ہیں. ہم آپ کو بتاتے ہیں میگنیزیم کی مختلف اقسام جو مختلف قسم کا رول انسانی زندگی میں پلے کرتی ہیں. نمبر 1، میگنیزیم سٹریٹ. یہ بہت کامن یوز ہونے والا میگنیزیم کا فارم ہے، جلدی ہضم ہو جاتا ہے، کب سے بچاتا ہے اور میگنیزیم کی کمی کو پورا کرنے کے لیے دنیا میں بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے. نمبر 2، میگنیزیم آکسائڈ. یہ پاؤڈر فارم میں بھی آتا ہے، کیپسول فارم میں بھی آتا ہے. ڈائجسٹو ہے، یہ قبض کے لیے اور ہارٹ برن یعنی دل کی جو جلن ہے اس کے لیے زیادہ استعمال کیا جاتا ہے. میگنیزیم کلورائڈ، اس کے بھی مختلف اقسام ہیں. یہ پیٹ کے لیے اور سکن کیئر کے لیے اس کا استعمال زیادہ ہے. میگنیزیم لیکٹیٹ، یہ قدرتی طور پہ انسان کے مسلز میں اور خون کے خلیوں میں پیدا ہوتا ہے. کھانے میں پریزرویٹو کے طور پہ اور اس کو ذائقہ دینے کے لیے استعمال ہوتا ہے، فلیورنگ کے لیے. سٹریس اور انگزائٹی ریلیز کے اندر اس کا بڑا اچھا کردار ہے. جن لوگوں میں میگنیزیم کم ہوتا ہے وہ اس کی سلو ریلیز ٹیبلٹ لے لیتے ہیں، پھر آہستہ آہستہ یہ سکریٹ ہوتا رہتا ہے. میگنیزیم میلیٹ، یہ پھلوں میں اور دیگر سبزیوں وغیرہ میں پایا جاتا ہے، کھٹا ہوتا ہے. فائبرومائلجیا یعنی پوری جسمانی کمزوری میں اس کا بڑا اچھا رول ہے. میگنیزیم ٹوریٹ، یہ بلڈ پریشر میں بڑا اس کا فائدہ ہے اور ہائی بلڈ شوگر اگر ہو جائے اس کے اندر اس کا بڑا فائدہ ہے. میگنیزیم ایل-تھریونیٹ، یہ برین سیلز کو مینوفیکچر کرنے میں استعمال ہوتا ہے. اس کے علاوہ برین ڈس آرڈرز جس میں ڈیمنشیا ہے، الزائمرز ہے، دماغی اور بیماریاں، اس کے اندر اس کا فائدہ بہت. میگنیزیم سلفیٹ، اس کو ایپسم سالٹ بھی کہا جاتا ہے، یہ کیپسول فارم میں بھی ہے. اس کا زیادہ استعمال خطرناک ہے. سکن کیئر کے اندر یہ استعمال ہوتا ہے اور یہ ایسا ہے کہ پانی میں ڈال دیں اور پاؤں رکھ دیں، ہاتھ رکھ دیں، یہ سکن میں ایبزارب ہو جاتا ہے. میگنیزیم اوروٹیٹ، یہ ڈی این اے فارمیشن کے لیے بڑا ضروری ہے. بیسک جینیٹک مٹیریل. ڈی این اے کیا ہوتا ہے؟ ڈی آکسی رائبو نیوکلک ایسڈ. یہ کسی بھی باڈی کی بلڈ اور مینٹین کے لیے بیسک یونٹ ہے، یعنی جسم بنانے میں اور اس کو چلانے میں یہ بیسک یونٹ ہے. یہ والا میگنیزیم فٹنس کے لیے استعمال ہوتا ہے، ایتھلیٹس اس کو زیادہ استعمال کرتے ہیں. اور ہارٹ برن جو سینے کی جلن وغیرہ ہوتی ہے اس میں بھی اچھا ہے. یہ کچھ مہنگا ہوتا ہے. اور سب سے اہم ہے جناب میگنیزیم گلائسینیٹ، یہ نیند کی کمی کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس کے علاوہ دل کی بیماریوں کے لیے، سکن کیئر کے لیے، ڈائجسٹو کے لیے، سب کا سب یہ بہت اچھا استعمال ہوتا ہے. میگنیزیم گلائسینیٹ جو سائکیٹرک ڈس آرڈرز ہیں جس میں انگزائٹی ہے، ٹینشن ہے، ڈپریشن ہے، اس کے اندر بھی اس کی بہت زبردست وائٹالٹی دیکھی گئی ہے. تو خوراک کے ذریعے میگنیزیم کی کمی کو پورا کیجیے. مرد کے لیے 420 ملی گرام اور عورت کے لیے 320 ملی گرام میگنیزیم ڈیلی انٹیک ضروری ہے. لیکن اگر خوراک سے پوری نہیں ہو رہی اور علامات آ رہی ہیں، نقصان ہو رہا ہے، تو اب ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ یہ جو 10 میں نے آپ کو بتائے میگنیزیم کے، یہ سپلیمنٹس آپ خرید کے بھی استعمال کر سکتے ہیں. میگنیزیم کس وقت لی جائے؟ یہ بہت امپورٹنٹ کوسچن ہے لیکن اس کی کوئی ڈیفینیٹو ریسرچ نہیں ہے. پہلا سوال تو یہ ہے کہ آپ میگنیزیم کیوں لے رہے ہیں، کون سی ٹائپ لے رہے ہیں اور اب اس کی وجہ کیا ہے. تو اب ماہر ڈاکٹر کی رضامندی سے آپ لیں، لیکن دنیا کے کچھ ماہر نیوٹریشنز نے تحقیق کی ہے کہ میگنیزیم صبح، دوپہر، شام لینے کے کیا کیا فوائد ہو سکتے ہیں. صبح کے وقت اگر میگنیزیم لی جائے گی تو اس سے موڈ امپروو ہوگا، اینگزائٹی اور سائکیٹرک ڈس آرڈر ایڈریس ہوتے ہیں. مسلز کی، دل کی صحت کے لیے ضروری ہے. اس کے علاوہ میگرین مینجمنٹ یعنی سر کی درد کو یہ صبح کے وقت لی گئی میگنیزیم دور کرتی ہے. اس کے علاوہ پیٹ کے مسائل جن میں بالخصوص کانسٹیپیشن ہے اس کو بھی ایڈریس کرتی ہے. دن کے وقت میں اگر آپ کھلاڑی ہیں، ایتھلیٹک پرفارمنس آپ کو چاہیے، مسلز کی گروتھ چاہیے، تو دن کے وقت لی گئی میگنیزیم فائدہ مند. ایوننگ میں اگر لیتے ہیں تو یہ اچھی صحت کے لیے، ہاتھ پاؤں کے مسلز کے لیے بہتر ہے. تو کتنی میگنیزیم روز چاہیے ہوتی ہے؟ یہ بالکل پیدائش سے لے کر 51 پلس ایئر کے سارا چارٹ یہ آپ کو سکرین پہ نظر آ رہا ہوگا. یہ دیکھ لیجئے، اس کے مطابق اپنی میگنیشیم انٹیک کو پورا کیجئے. اور اب آتے ہیں میگنیشیم سورسز کی طرف کہ وہ کون سے کھانے ہیں، کون سی چیزیں ہیں جو کہ فطرتی طور پہ میگنیشیم سے بھری ہیں. سب سے آسانی کے ساتھ جو اویلیبل ہیں جناب وہ ہیں سیڈز اور نٹس، ڈرائی فروٹ اور بیج. اور ان میں سب سے اچھے ہیں بادام اور کاجو. 28 گرام کاجو میں تقریباً 83 گرام میگنیزیم ہوتی ہے اور 28 گرام پمکن سیڈ میں 168 ملی گرام میگنیزیم ہوتی ہے. پمکن سیڈ میگنیزیم کا سب سے بہترین سورس ہے. اس کے علاوہ فلیکس سیڈ اور چیا سیڈز بھرے ہوتے ہیں میگنیزیم، اور ان سیڈز کے اندر فائبر بھی بہت ہوتی ہے، اینٹی آکسیڈنٹس بھی ہوتے ہیں جو کینسر سے مقابلے میں
मुमिद व मुआविन साबित होते हैं। इसके अलावा लेग्यूम्स यानी फलियां और उसके साथ दालें, मटर, सोयाबीन वगैरह शामिल है। सोयाबीन पूरी एक फैमिली है खाने की, इसको आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं। भुने हुए चने, इसमें बहुत मैग्नीशियम होती है। इसके अलावा होल ग्रेन, बगैर छना हुआ आटा और इससे बनी हुई चीजें, अनाज वगैरह मैग्नीशियम से भरे होते हैं। मछली में होता है, केले में होता है, डार्क चॉकलेट में बहुत मैग्नीशियम होती है। ये वो चॉकलेट नहीं जो बेकरीज वगैरह में मिलती है, डार्क चॉकलेट प्योर कोका से बनी होती है, बहुत कड़वी सी होती है ये। और इसको अगर आप मुंह पे रखेंगे ना थोड़ी देर के लिए, खाए ना, जबान के नीचे रखे थोड़ी देर के लिए, ये घुल जाएगी और फिर इसका टेस्ट आना शुरू हो जाएगा। 28 ग्राम डार्क चॉकलेट में 65 मिलीग्राम मैग्नीशियम होती है। इसके अलावा आयरन, कॉपर और प्रीबायोटिक का भी ये खजाना है। लीफी ग्रीन, सब्ज रंग की जो सब्जियां हैं, क्रूसिफेरस वेजिटेबल्स जिसको कहा जाता है, जिसमें गोभी है, केल है, सरसों का साग वगैरह शामिल है, ये भी मैग्नीशियम से भरे होते हैं। तो जनाब, हमने सीखा समझा कि मैग्नीशियम बहुत जरूरी है इंसान के खाने में, इंसान के जिस्म की बिल्डमेंट में, उसकी मेंटेनेंस के अंदर। जो 75,000 एंजाइम्स हैं, 50 हार्मोन्स हैं, इन सब की बॉडी पार्ट्स के लिए मैग्नीशियम इस्तेमाल करें। जो सोर्सेज आपको बताए वहां से लें या सप्लीमेंट से इस्तेमाल करें। बहरहाल जो काम भी करें अपने डॉक्टर की राय से करें। खुश रहें।